बैतुल मक़दस की इस्लामी तारीख़ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से शुरू होती है। नाज़रीन इकराम, जब हज़रत इब्राहीम ने इराक़ से फ़लस्तीन की तरफ हिजरत फरमाई और वहाँ के शहर अल खलील में पड़ाव डाला, तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दो फ़र्ज़ांद थे। एक बड़े फ़र्ज़ांद हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम, उन्होंने मक्का आबाद किया, और आपके जो दूसरे फ़र्ज़ांद थे हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम, उनके फ़र्ज़ांद हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने बैतुल मक़दस और मस्जिद अक़सा को तमीर किया। उसके चंद सालों बाद जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम मिस्र के बादशाह बने, तो उन्होंने अपने वालिदैन और तमाम भाइयों को मिस्र बुला लिया, जहां वो खूब बड़े फले फूले, और इस तरह मिस्र में उनकी आबादी तेजी से फैलती रही। इसके सैकड़ों साल बाद जब मिस्र पर फ़िरौन की हुकूमत कायम हुई और उसने बनु इसराइल पर जुल्म और सितम की इंतहा कर दी, तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से बनु इसराइल को लेकर फ़लस्तीन की तरफ हिजरत की। फ़िरौन ने इनका पीछा किया, लेकिन बहरुल अहमर में डूब गया और वो मर गया। फ़लस्तीन आकर बनु इसराइल ने तरह तरह की नाफरमानियां शुरू कर दी, जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने इन्हें वादी तिया में 40 साल तक के लिए भटका दिया। इसी दौरान हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम ने अमालका, जो इस वक्त बैतुल मक़दस पर काबिज़ थे, से उनसे जंग की और बैतुल मक़दस के इलाके को फतह किया। और उनके बाद हज़रत तालूत की क़यादत में एक जंग लड़ी गई, जिसमें हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने जालूत को कत्ल किया, और इस तरह फ़लस्तीन के सारे इलाके पर लूत अलैहिस्सलाम की हुकूमत कायम होगी। लूत अलैहिस्सलाम के बाद हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम बादशाह बने। उनके बाद उनके फ़र्ज़ांद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की ज़बरदस्त हुकूमत फ़लस्तीन के पूरे इलाके पर कायम होगी। लेकिन हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के बाद उनका बेटा बादशाह बना, वो बद किरदार था। उसने अपनी कौम में बेहयाई और बुत परस्ती आम कर दी, और ये भी साबका अक़वाम के अखलाकी और इक़्तिदादी बीमारियों में मुब्तला हो गए, जिसकी वजह से अल्लाह ने बाइबल के बादशाह बख्त नसर को इन पर मुसल्लत कर दिया, जिसने 578 कबल मसीह एक जोरदार हमला करके सल्तनत यहूदिया के तमाम छोटे बड़े शहरों को ईंट से ईंट बजा दी। यरूशलेम हैकल सुलेमानी को पोयोंदे खाक कर दिया। तो बच्चे औरतें बचे उन्हें अपने साथ इराक ले गया। बख्त नसर की मौत के बाद वो कैदी 70 साल बाद वापस फ़लस्तीन आए, और उन्होंने शहर पर यरूशलेम जो था उनका आबाद किया, छोटी मोटी रियासतें तश्कील दी। लेकिन फिर उनमें वही खराबियां रुनुमा हो गई, जिसकी वजह से कभी यूनानियों ने, कभी बाबिलियों ने, कभी रोमियों ने इन्होंने अपना गुलाम बनाया। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में इनके अवाम ही नहीं, उलमा का तबका भी इस कदर गुमराह था कि शिरक, बदकारी, अम्बिया के कत्ल, शराब नोशी वगैरह को गुनाह तक भी नहीं समझा जाता था। इन यहूदी उलमा, रूबियों और फरसियों ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को कैद कराने और फिर सूली पर चढ़ाने के लिए तरह तरह की साजिशें और किस कदर नीच हरकतें की, इसकी कुछ तफसील मौजूदा इंजीलों में भी मिल सकती है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के रफ़ा समा के बाद सन 70 में अल्लाह ताला ने इन पर रूमी हाकिम टाइटस को मुसल्लत कर दिया, जिसने 1,33,000 यहूदियों को कत्ल कर दिया। 60,000 के करीब गुलाम बना लिए, जिन्हें भूखे दरिंदों के सामने खाने के लिए डाल दिया गया। इटली और यूनान की एमिरेट्स ने इन यहूदी गुलामों को निशाना दुरुस्त करने के लिए लटका दिया। यरूशलेम और हैकल सुलेमानी की ईंट से ईंट बजा दी गई, और खूबसूरत लड़कियों को फातहीन के लिए चुन लिया गया। इसके बाद यहूद 1750 साल तक फिर कभी इस सरजमीन में आबाद नहीं हो सके। इसरा और मराज की रात रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक का सफ़र, और फिर वहाँ से सातों आसमान की सैर, और फिर आसमान से बैतुल मक़दस की तरफ नज़ूल, और फिर बराक से मक्का वापसी खुद इस बात की वाज़ेह इशारे थे कि अब बैतुल मक़दस की सरजमीन जल्द ही इस्लाम और मुसलमानों के ज़ेर साया आने वाली है। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का 16 या 17 माह तक मस्जिद अक्सा की तरफ रुख करके नमाज पढ़ना गोया इस बात की सराहत थी कि अब ये मुक़द्दस ज़मीन ना यहूद की है ना ईसाइयों की, ये सही दीन और सही इस्लाम के पैरोकारों की है। इस्लाम की फ़तह हज़रत उमर फ़ारूक बैतुल मक़दस को फ़तह करने वाले सबसे पहले मुस्लिम जर्नैल हैं। हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने जब शाम में चढ़ाई की, तो हर सूबे पर अलग अफसर भेजे। चनाचे फ़लस्तीन हज़रत उमर बिन आस रज़ी अल्लाह अन्हा के हिस्से में आया। बाज़ मकामात दौरे सदीकी में ही फ़तह कर लिए गए, और बाकी शहर दौरे फ़ारूकी में फ़तह किए गए। यरमूक की फ़तह के बाद सबसे आखिर में बैतुल मक़दस का मुहासरा किया गया। असाई किला बंद होकर लड़ते रहे। हज़रत अबू उबैदा रज़ी अल्लाह अन्हा ने भी बैतुल मक़दस का रुख किया। ईसाइयों ने हिम्मत हार कर सुलह की दरख्वास्त की, और बैतुल मक़दस के पादरी ने मुसलमानों के सामने ये शर्त रखी कि अगर आपके अमीरुल मोमिनीन बज़ाते खुद यहाँ तशरीफ़ लाएंगे, तो मैं शहर की चाबियाँ उनके हवाले करूँगा।
حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ نے امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو خط لکھا کہ بیت المقدس کی آزادی آپ کی تشریف آوری پر موقوف ہے۔ امیر المومنین کو اطلاع ملی تو آپ نے بعد مشاورت حضرت علی رضی اللہ عنہ کو اپنا نائب مقرر کر کے رجب 16 ہجری میں مدینہ منورہ سے بیت المقدس کے لیے روانہ ہو گئے۔ یہ سفر انتہائی سادہ تھا۔ ایک اونٹنی، اس پر 2 تھیلے، ایک میں ستو، دوسرے میں کھجوریں تھیں، ساتھ میں پانی سے بھرا ایک مشکیزہ۔ طویل سفر کے پیش نظر ایک غلام ساتھ رکھا اور آغاز سفر پر اسے کہا کہ یہ نہ سوچنا میں سواری پر آرام سے سفر کرتا رہوں گا اور تم پیدل چلتے رہو گے، یہ انصاف کے خلاف ہے۔ دوران سفر مسلمانوں کے خلیفہ اور غلام باری باری اونٹ پر سواری کرتے رہے۔ قام جابیہ میں مال حکومت نے آپ کا استقبال کیا اور سب کی حیرت گم ہو گئی کہ اس وقت غلام اونٹ پر سوار تھا اور امیر المومنین خود پیدل تھے۔ اونٹ کی مہار آپ کے ہاتھ میں تھی۔ سب سے پہلے عیسائی پادری نے اپنا الچی بھیج کر جابیہ پہنچے اور بیت المقدس کا معاہدہ جابیہ میں ہی لکھا گیا۔ بڑے بڑے معزز صحابہ رضی اللہ عنہ کے دستخط ہوئے۔ اس عہد نامے کے کچھ چیدہ نکات دیکھتے ہیں۔ یہ ان کی صلیبیوں اور ان کے مال میں کچھ کمی کی جائے گی۔ مذہب کے بارے میں ان پر جبر نہیں کیا جائے گا، نہ ہی ان میں سے کسی کو نقصان پہنچایا جائے گا۔ اس تحریر پر اللہ اور اس کے رسول، خلفاء اور مسلمانوں کے ذمہ ہے، بشرطیکہ کہ یہ لوگ مقررہ جزیہ ادا کرتے رہیں۔ اس معاہدے کی کچھ مشقیں آپ نے ملاحظہ کی کہ کیسے مفتوح قوم کے حقوق 3 ہی چیزوں سے متعلق ہو سکتے ہیں: جان، مال اور مذہب۔ اس معاہدے میں یہ تینوں چیزیں محفوظ قرار دے دی گئی۔ بیت المقدس شہر کے باہر حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ عنہ کی قیادت میں سپاہ نے آپ کا استقبال کیا۔ آپ کا لباس انتہائی سادہ اور پرانا تھا کہ مسلمانوں کو شرم آئی کہ عیسائی اس لباس میں دیکھ کر کیا کہیں گے۔ انہوں نے اپنے آپ کو ترکی گھوڑا اور قیمتی پوشاک پیش کی اور عرض کی، یا امیر المومنین، یہ لباس تبدیل کر لیں۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ اللہ نے ہمیں اسلام کی وجہ سے عزت بخشی ہے، پوشاک اور اعلیٰ سواری کی بدولت نہیں۔ ہمارے لیے اللہ کی بخشی عزت کافی ہے۔ بیت المقدس کے پادری کا خیال تھا کہ امیر المومنین کا لاؤ لشکر باشکوہ ہوگا، دور سے نظر آئے گا، مگر وہ حیران ہوا کہ ایک آدمی اونٹنی پر بیٹھا ہے، ان کی طرف آ رہا ہے، اور دوسرا نکیل پکڑے آگے چل رہا ہے۔ ان کا حلیہ دیکھنے کا تھا، پھٹے جوتے، بالوں پر گرد غبار، پیوند لگا کرتا، 1 2 نہیں پورے 14 پیوند لگے تھے، جن میں سے کچھ چمڑے کے تھے۔ پادری نے دل میں سوچا کہ وہ عظیم المراتب فاتح جس نے سلطنت روم اور فارس کو کے تخت و تارج کیا، یہ وہ نہیں ہو سکتا۔ کیا خلیفہ ایسا سادہ اور درویش صفت ہو سکتا ہے؟ وہ اپنی زبان پر نہ لا سکا کہ امیر المومنین اسی حال میں بیت المقدس میں داخل ہوئے کہ رومیوں نے عالم عرب و عجم کے فرمانبرا کے لیے دروازے کھول دیے، شہر کی چابیاں پیش کی اور کہا کہ بے شک آپ ہی فاتح بیت المقدس ہیں۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ بیت المقدس کے ایک بڑے گرجے میں موجود تھے۔ نماز کا وقت ہو گیا۔ عیسائیوں نے کہا، آپ رضی اللہ عنہ یہی نماز پڑھ لیں۔ آپ رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اسے دلیل بنا کر مسلمان بعد میں گرجے کو زبردستی مسجد میں تبدیل نہ کر دے۔ گرجے سے باہر نکل کر نماز ادا کی۔ اس مقام پر ایک مسجد تعمیر ہوئی جو مسجد عمر کہلائی۔ ایک دن نماز کے وقت حضرت بلال رضی اللہ عنہ سے درخواست کی کہ آج اذان دو۔ حضرت بلال رضی اللہ عنہ نے کہا، میں عزم کر چکا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کسی کے لیے اذان نہیں دوں گا، لیکن آج آپ رضی اللہ عنہ کا ارشاد بجا لاؤں گا۔ اذان دینی شروع کی تو تمام صحابہ کو عہد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یاد آ گیا اور رکت طاری ہو گئی۔ ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ اور معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ روتے روتے بےتاب ہو گئے کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی بھی ہچکی لگ گئی اور دیر تک ایک عجیب اثر رہا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ بیت المقدس سے واپسی میں مفتوح علاقوں کا دورہ کر کے سرحدوں کی حفاظت کا انتظام کرتے ہوئے مدینہ منورہ واپس تشریف لے گئے۔ اس کی خبر حضرت علی رضی اللہ عنہ اور دیگر مسلمانوں کو مل چکی تھی، چنانچہ انہوں نے مدینہ کے باہر آپ رضی اللہ عنہ کا عظیم الشان استقبال کیا۔ یوں تاریخ انسانی کا یہ منفرد سفر اختتام پذیر ہوا۔